गिरफ्तार तो नहीं कर रहे हैं ना, ये तो एक दफा ही मारने आ रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं इदरीस खान। आप मेरा यूट्यूब फेसबुक पेज देख रहे हैं। इमरान खान साहब के घर को चारों तरफ से पुलिस ने घेरे में ले लिया। ये तमाम तर सूरत हाल देखते हुए उनकी दोनों बहनें इस वक्त जमान पार्क इमरान खान साहब की हिफाजत के लिए उनके घर पहुंच गई हैं और उन्होंने साफियों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि ये इमरान खान साहब को गिरफ्तार करने नहीं, कत्ल करने आ रहे हैं और इनका इरादा ठीक नहीं। उन्होंने कहा कि अगर इन्होंने गोलियां बरसाई, अगर इन्होंने गोलियां चलाई तो हम सामने खड़े हो जाएंगे, हम जो है इमरान खान साहब की हिफाजत करेंगे। और यहाँ पर आपको ये बताते चलें कि इस वक्त जमान पार्क के अतराफ के जो है रास्ते बंद कर दिए गए हैं। पुलिस की भारी नफरी वहां पर मौजूद है और इस वक्त जो है ताजा दम दस्ते भी जो है जमान पार्क इमरान खान साहब के घर पहुंचना शुरू हो गए हैं। और यहाँ पर आपको ये भी बताते चलें कि इस वक्त जो है लाहौर के अंदर इंटरनेट की जो सर्विस है वो भी बंद कर दी गई है। और इसके साथ साथ आपको ये भी बताते चलें कि आज जो इमरान खान साहब ने अब से कुछ देर पहले खिताब किया था वो भी अचानक बंद हो गया, वो भी अचानक जो है रुक गया, वो भी अचानक खत्म हो गया। तो बताया ये जा रहा है कि इमरान खान साहब इस वक्त जो है उनको पता चल चुका है कि या तो उनको गिरफ्तार कर लिया जाएगा या फिर उनके साथ कुछ और हो जाएगा, कोई बुरा हो जाएगा। इसी पूरी सूरत हाल को देखते हुए सदर आरिफ अलवी ने खुफिया मुलाकातें तेज कर दी हैं और इन मुलाकातों को देखते हुए नून लीग चीख उठी है, नून लीग परेशान है, नून लीग के ऊपर खौफ तारी है। क्योंकि तमाम तर सूरत हाल को ठंडा करने के लिए, तमाम तर सूरत हाल को मुज़ाकरात की तरफ लेकर जाने के लिए, ताकत का इस्तेमाल को रोकने के लिए सदर आरिफ अलवी ने गैर मुल्की सफीरों से मुलाकातें शुरू कर दी हैं। और इस हवाले से जो है हुकूमत खौफ ज़दा है। हुकूमत ने जो है हुकूमती वजीर हैं, जो मशीर हैं अताउल्लाह तारड़, उन्होंने अब से जो है कुछ देर पहले ही उन्होंने ट्वीट किया और उन्होंने कहा कि सदर आरिफ अलवी अपने मनसब का नाजायज फायदा उठा रहे हैं। वो ऐसी मुलाकातें कर रहे हैं जिसके हवाले से दफ्तर खारिजा को नहीं बताया जा रहा, बल्कि वो खुद से गैर मुल्की सफीरों से मुलाकातें कर रहे हैं। और उनको चाहिए कि अगर वो उन्होंने इसी तरह ये सब काम करना है तो फिर वो सदारत के ओहदे से अलग हो जाएं और वो तहरीक इंसाफ के वर्कर बन जाएं। ये जो है अता तारड़ ने ट्वीट किया है और अता तारड़ का इस वक्त आप देख रहे हैं कि जिस तरह वो चीख रहे हैं, जिस तरह से वो खौफ में है कि कहीं सदर आरिफ अलवी तमाम जो ममालिक हैं उनको यकजा कर लें और एक जो है दबाव डालें। यहाँ की जो हुकूमत है, अशराफिया है, मुक्तदरा तबकों के ऊपर दबाव डाला जाए कि इन तमाम सूरत हाल में ताकत के इस्तेमाल के बजाय मुज़ाकरात की तरफ बढ़ा जाए, बातचीत की तरफ बढ़ा जाए। तो ये वो तमाम सूरत हाल है जो मैं आपके सामने रख रहा हूँ कि इमरान खान साहब ने अपने खिताब के दौरान कहा कि अगर पुलिस के पास कोई सरंट जो है वारंट है, कोई सर्च वारंट है तो वो फिर मेरे पास लेकर आए, मैं उनको अपने पूरे घर की तलाशी दे दूंगा, कोई मसला नहीं है। इस वक्त दहशत गर्दों का सबसे ज्यादा खतरा मुझे है, तो अगर मेरे घर में कोई दहशत गर्द छुपे हुए हैं तो मैं उनको पूरा घर दिखाने को तैयार हूं। तो ये इमरान खान साहब का बड़ा बयान है और पुलिस को चाहिए, इंतजामिया को चाहिए, निगरान हुकूमत को चाहिए कि अगर उनके पास सर्च वारंट हैं तो वो फिर ही जो है इमरान खान साहब के घर की तरफ बढ़ें। अगर वो ताकत का इस्तेमाल करना चाहते हैं, अगर वो गैर कानूनी इकदाम उठाना चाहते हैं तो फिर इससे मुल्क का नुकसान होगा। इस ताकत के इस्तेमाल के जरिए एक मकबूल लीडर, एक अवामी लीडर और जो है अवाम में मकबूल जो है पार्टी को ख़त्म नहीं किया जा सकता, उसको तोड़ा नहीं जा सकता। इससे पहले भी मुल्क को नुकसान हुआ है और अब भी मुल्क को नुकसान होगा। ये गिरफ्तारियां, चादर चार दीवारी का तकद्दुस पामाल करना, लोगों को उठाना, खवातीन को उठाना, खवातीन के साथ जो है गैर इंसानी सलूक करना, इससे मुल्क को फायदा नहीं हो रहा, मुल्क को नुकसान हो रहा है। और अब भी अगर जमान पार्क के ऊपर दावा बोला जाता है, जमान पार्क इमरान खान के घर में गैर कानूनी तौर पे घुसा जाता है, इसका मुल्क को नुकसान होगा, इससे मुल्क के लिए कोई बेहतरी नहीं होगी। इस वक्त अवाम में गम है, अवाम में गुस्सा है, इसमें और इजाफा होगा जिससे मुल्क को नुकसान होना है।
یہ محسن نقوی صاحب کو غصہ نہیں ہونا، نہ ہی عامر میر کو نقصان ہوگا، نہ ہی شہباز شریف کو نقصان ہوگا۔ تو اس لیے جو ہے حکومت اور نگران کو چاہیے کہ ان تمام تر صورتحال میں مذاکرات کے ذریعے قانونی طور کے اوپر اگر پولیس کے پاس سرچ وارنٹ ہے تو وہ ضرور جائے۔ عمران خان صاحب بار بار کہہ رہے ہیں کہ اگر ان کے پاس سرچ وارنٹ ہے تو وہ ہمارے پاس آئے، میں گھر کی پوری تلاشی دینے کو تیار ہوں۔ تو یہ ایک بڑی بات ہے، خوش آئند بات ہے۔ آج عمران خان صاحب نے بہت ساری باتوں کا ذکر کیا ہے، اور دوسری طرف آپ دیکھیں کہ جس طرح سے عمران خان صاحب کے جو ہے کچھ پرانے دوست جو ہیں وہ پارٹی کو چھوڑ کر جا رہے ہیں، ایک ایک کر کے لوگ جو ہے وکٹیں گرنا شروع ہو گئی ہیں، مگر بات یہ ہے کہ سب سے بڑی جو وکٹ ہے، سب سے بڑی جو ایک ہے تو وہ عمران خان صاحب ہیں۔ جب تک عمران خان صاحب کو گرایا نہیں جاتا، جب تک عمران خان صاحب کی وکٹ اڑائی نہیں جاتی، تب تک تحریک انصاف ہے۔ عمران خان صاحب الیکشن میں جس کو چاہیں گے کھڑا کریں گے، جس کو چاہیں گے ٹکٹ دیں گے، وہ جیت جائے گا۔ اس وقت مقبولیت عوام میں مقبول ہیں، پارٹی مقبول ہے، عمران خان صاحب مقبول ہیں۔ تو اس دوران جو ہے تحریک انصاف کو طاقت کے زور کے اوپر دبایا، وقتی طور پہ تو دبایا جا سکتا ہے، مگر اس کے جو نتائج ہوں گے وہ بڑے بھیانک ہوں گے، بڑے جو ہے خوفناک ہوں گے۔ تو یہ وہ تمام تر صورتحال ہے جو میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں کہ زمان پار کے باہر پولیس پہنچ چکی ہے۔ پولیس کسی بھی وقت جو ہے عمران خان صاحب کے گھر میں داخل بھی ہو سکتی ہے۔ عمران خان صاحب نے کہا کہ یہ میرا آخری ٹویٹ ہے، یہ میرا آخری پیغام ہے، اس کے بعد ہو سکتا ہے کہ میری آپ کے ساتھ ملاقات نہ ہو۔ اور یہاں پر میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ عمران خان صاحب کی تمام مقدمات کے اندر ضمانت ہو چکی ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ پہلے یہ حکم دے چکی ہے کہ ان کو کسی بھی ان نون، کسی بھی خفیہ مقدمے میں گرفتار نہیں کیا جا سکتا، ان کی کوئی گرفتاری نہیں ڈالی جا سکتی۔ تو آپ دیکھتے ہیں کہ پولیس آخر کس طرح عمران خان صاحب کو گرفتار کرتی ہے۔ اگر وہ عمران خان صاحب کے گھر میں داخل ہوں گے، کیونکہ اب وہاں پر تو میڈیا کی ایکسس شاید نہ ہو، انٹرنیٹ سروس بند کر دی گئی ہے، کوئی اس طرح کا نہیں ہے، تو دیکھتے ہیں کہ وہاں کی صورتحال کیا بنتی ہے۔ کیا عمران خان صاحب کو جو ہے نشانہ بنایا جاتا ہے، یا پھر گھر کا جو ہے چھاپا مار کر جو پنجاب، جو نگران پنجاب کے جو وزیر اطلاعات نے کہا کہ جی وہاں پر لوگ چھپے ہوئے ہیں، کیا ان کے خلاف کارروائی ہوتی ہے، یا پھر جو ہے حکومت کے عزائم کچھ اور ہیں، مقاصد کچھ اور ہیں؟ تو یہ ہمیں پتہ چل جائے گا جب آپریشن شروع ہوگا، جب پولیس اندر جائے گی تو اس کے بعد صورتحال کا پتہ چل جائے گا۔ بلکہ جو عمران خان صاحب کی بہنیں ہیں انہوں نے تو واضح کہہ دیا ہے کہ یہ عمران خان صاحب کو مارنے آ رہے ہیں، گرفتار کرنے نہیں آ رہے۔ تو یہ وہ تمام تر صورتحال ہے جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ زمان پاک سے جو ہے اس وقت جو تازہ ترین صورتحال ہے وہ میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے، اور اللہ سے ہم دعا گو کہ اللہ پاک اس ملک کے اوپر رحم کرے، اس ملک کی قوم کے اوپر رحم کرے، اشرافیہ کو سوچنے اور عقل دے کے بجائے، طاقت کے استعمال کے بجائے جو ہے عقل کا استعمال کریں، مذاکرات کے ذریعے تمام لوگ مل بیٹھ کر ان تمام چیزوں کو جو ہے حل کریں، اور اسی میں ملک کا فائدہ ہے، اسی میں قوم کا فائدہ ہے۔ تو یہ میری اب تک کی ویڈیو تھی، انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔